ईरानी सदर के मुआविन ने हादसे में इब्राहिम रईसी के जाँ बहक होने की तस्दीक कर दी है। हादसा तबरेज से 100 किलोमीटर दूर पेश आया। ईरानी मीडिया की जानिब से ये रिपोर्ट किया गया है सदर के हेलीकॉप्टर का मलबा एक पहाड़ी से मिला। ईरानी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है, मनाजिर समा आपको दिखा रहा है। ये वो पहाड़ी इलाका है जहां पर हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है। तबरेज शहर से कुछ ही फासले पर 100 मीटर के फासले पर 100 किलोमीटर दूर ये एग्जैक्ट एरिया है जहां पर यह आकर हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है। ये अफसोसनाक हादसा पेश आया है और इस हादसे के नतीजे में ईरान के जो सदर हैं इब्राहिम रईसी वो जाँ बहक हो गए हैं, वजीर खारजा जाँ बहक हो गए हैं और तबरेज के गवर्नर भी इस अफसोसनाक हादसे की वजह से जाँ बहक हो गए हैं। ईरानी सदर के मुआविन ने हादसे में इब्राहिम रईसी के जाँ बहक होने की तस्दीक कर दी है। ईरानी सदर हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक हो गए। अल जजीरा टीवी की जानिब से ये रिपोर्ट किया गया। तेहरान टाइम्स की जानिब से बताया गया कि ईरानी वजीर खारजा भी हादसे में जाँ बहक हो गए हैं। ईरानी नायब सदर की तस्दीक सामने आई है कि हादसे में गवर्नर तबरेज भी जाँ बहक हो गए हैं। और इस हवाले से समा के नाज़रीन को ये भी बताएं कि ईरान के नायब सदर मोहम्मद मोकबर ने सदर की जिम्मेदारियां संभाल ली है। हादसा तबरेज से 100 किलोमीटर दूर पेश आया। ईरानी मीडिया की जानिब से ये रिपोर्ट किया गया है। इस हादसे से मुतालिक सदर के हेलीकॉप्टर का मलबा एक पहाड़ी से मिला, जिसके ये जो मनाजिर हैं वो भी इस वक्त आप देख सकते हैं। यहाँ से ये मलबा मिला है और ऐसे में सदर इब्राहिम रईसी हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक हो गए हैं। ईरानी नायब सदर की जानिब से तस्दीक की गई है। वजीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान और गवर्नर तबरेज भी सदर के हमरा थे। हादसा तबरेज से 100 किलोमीटर दूर पेश आया। हेलीकॉप्टर का मलबा पहाड़ी से मिला। इब्राहिम रईसी अज़रबैजान में डैम का इफ्तिताह करके वापस आ रहे थे कि अफसोसनाक वाक़या पेश आया और मौसम की खराबी के बायस हार्ड लैंडिंग करनी पड़ी। 14 घंटे की तलाशी बाद मलबा मिला और तलाश में रूस और तुर्की के टीमों ने भी हिस्सा लिया। ईरानी काबीना का इजलास अब तलब कर लिया गया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की कुर्सी पर स्याह कपड़ा रख दिया गया है और ईरानी मीडिया मजीद रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान के आइन के आर्टिकल 131 के मुताबिक नायब सदर जिम्मेदारियां संभालेंगे। नए सदर के इंतखाब के लिए 3 रुकनी काउंसिल तश्कील दी जाएगी। कमेटी में नायब सदर, स्पीकर पार्लियामेंट और अदलिया के सरबराह शामिल होंगे। यह काउंसिल 50 रोज के अंदर अंदर इंतखाबात मुनाकिद कराएगी। आम हालात में ईरान में हर 4 साल बाद सदर का इंतखाब किया जाता है। सदर का इंतखाब बराह रास्त अवाम की वोटिंग से होता है, लेकिन अब सदर के वफात के बाद में 50 रोज के अंदर अंदर इंतखाबात मुनक्किद करवाएंगी कौंसल और सदारती उम्मीदवारों की मंजूरी ईरान की बाइख्तियार कौंसल शूरा निगहबान देती है। सदर का इंतखाब बराह रास्त अवाम की वोटिंग से होता है। अब ईरानी मीडिया ने बताया कि फौरी तौर पर ईरानी काबीना का इजलास तलब कर लिया गया। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की कुर्सी पर स्याह कपड़ा रख दिया गया है और ईरान के आइन के आर्टिकल 131 के मुताबिक नायब सदर जिम्मेदारियां संभालेंगे। नए सदर के इंतखाब के लिए 3 रुकनी काउंसिल तश्कील दी जाएगी। कमेटी में नायब सदर, स्पीकर पार्लियामेंट और अदलिया के सरबराह शामिल होंगे। ईरानी मीडिया ने मजीद बताया कि यह कौंसिल 50 रोज के अंदर अंदर इंतखाबात मुनाकिद कराएगी और आम हालात में ईरान में हर 4 साल के बाद सदर का इंतखाब किया जाता है। सदर का इंतखाब बराह रास्त अवाम की वोटिंग से होता है और सदारती उम्मीदवारों की मंजूरी ईरान की बाइख्तियार कौंसल शूरा निगहबान देती है। बिल्कुल, तो ये जो अहम ओहदा है लीडरशिप का, उसे मुंतकिल करने का एक जो मुनफरिद प्रोसेस है, एक तरीक़ाकार है, वो हम आपको बता रहे हैं ईरानी हुकूमत का। जैसे कि हमने आपको तस्वीर दिखाई कि जिसमें जो ईरानी सदर है इब्राहिम रईसी की कुर्सी पर स्याह कपड़ा रख दिया जाता है। आप देख सकते हैं कि उनके साथ ही उनकी फोटो फ्रेम भी मौजूद है। ईरानी काबीना का इजलास भी तलब कर लिया गया है। ईरानी मीडिया की जानिब से बताया जा रहा है ये वो फोटो है, आप देख सकते हैं कि उनकी जो कुर्सी है उस पर स्याह कपड़ा रखा गया है और साथ उनकी जो फोटो फ्रेम है वो भी मौजूद है। ये एक प्रोसेस तरीक़ाकार है हुकूमत के हवाले से और ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की कुर्सी पर स्याह कपड़ा भी रख दिया गया है। ईरान में पाकिस्तानी सफीर मोहम्मद मुदस्सिर टिपू साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर, आपका बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। इस वक्त ईरान में क्या सूरत हाल है और अब आइंदा इंतखाबात के हवाले से क्या वहां पर ईरानी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है? एक तो जी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, एक शोक की कैफियत है और वो ईरान में भी है और पाकिस्तान में भी है। और वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब ने भी एक ट्वीट इशू किया है। सदर मुहतरम साहब ने भी एक ट्वीट इशू किया है जिस पे उन्होंने अपनी तज़ियत का इजहार किया है और अपने और पाकिस्तानी कौम के जज्बात दिखाए हैं इस इतने अंदोनाक वाक़े के ऊपर।
اور کیا کہتے ہیں ایران کے اندر نیچرلی جی اس وقت ایک نئی صدر کو سلیکٹ کیا جائے گا. وہ ان کے فرسٹ وائس پریزیڈنٹ ہے, وہ 50 دن کے لیے ہوں گے, اور پھر ود ان 50 ڈیز جی الیکشنز کروانے پڑیں گے جس میں نئے صدر کا انتخاب ہوگا. جی یقین طور پر مدثر ٹیپو صاحب, ایک پاکستان اور ایران کے جو تعلقات ہیں بڑے ہی برادرانہ رہے ہیں, اور بالخصوص آپ نے ان تعلقات کو بہت ہی قریب سے دیکھا ہے ایک برج بن کر. کیا کہیں گے, بہت سارے اہم پہلو ہیں, بالخصوص فلسطین کا معاملہ ہے, کشمیر کا معاملہ ہے, جس میں ایرانی صدر کافی ووکل رہے ہیں. دیکھیں ایرانی صدر جو ہے نا وہ ایک اسٹیٹس مین بھی تھے, اور وہ مسلم امہ کی کاز پہ ان کا ایک بہت ہی گہری سوچ تھی, اور اس کو وہ آرٹیکولیٹ بھی کرتے رہے. غزہ کے ایشو پہ, پیلسٹائن کے ایشو پہ, کشمیر کے ایشو پہ ان کی بڑی ایک سوچ تھی, اس کی عکاسی کرتی تھی. تو ان کے انتقال سے ایک بہت بڑا وائڈ کریٹ ہو گیا جی امہ کے لیے, جس طرح جس پیشن کے ساتھ وہ اس کاز کو پیش کرتے تھے. اور پاکستان کے ساتھ آپ دیکھیں ہمارے ریلیشن جو ہے جی یہ بہت پرانے ہیں, اور پریزیڈنٹ رئیسی کو پاکستان سے بہت پیار تھا. ابھی وہ خود پاکستان آئے تھے, وزیر اعظم صاحب نے اور صدر محترم صاحب نے ان کے لیے اعزاز میں کھانا دیا. ان کی بہت ہی اچھی میٹنگز ہوئیں, ان میٹنگز پہ بہت اچھی جوائنٹ اسٹیٹمنٹ آئی. اس میں ہم نے فیوچر میں دیکھا کہ مستقبل میں پاکستان اور ایران کے ریلیشنز کتنے مضبوط ہوں گے, اور خاص طور پہ جو آج کل کے جیو پولیٹیکل حالات ہیں ان کے اندر ایک ریجن میں بھی ٹینشن ہے جی. ان ٹینشنز کے درمیان انہوں نے پاکستان کا انتخاب کیا, وہاں پہ گئے. یہ عکاسی کرتا ہے کہ انہیں پاکستان سے کتنا پیار تھا, اور پاکستانی اور ایرانی لوگوں کے درمیان آپس میں کتنا پیار ہے. تو اب ہم جی ان کے مشن کو کیری کریں گے. پاکستان کی لیڈرشپ بھی اس چیز کو بڑا ریئلائز کرتی ہے. تو آگے جی ہم چاہیے کہ ہم اپنے سفارتی تعلقات کو, سیاسی تعلقات کو, اسٹریٹجک تعلقات کو, اپنے ٹریڈ کے ریلیشنز کو زیادہ مضبوط کریں, اور ان کی جو ویژن تھی اس کو حقیقت میں لے کر آئیں. تو محمد مدثر صاحب, ابھی اس نقصان کے بعد آپ خطے میں جو جیو پولیٹیکل صورتحال ہے وہ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ وہ دیکھیں یہ تو جی ایوالونگ سچویشن ہے. ایران کا ایک مضبوط سیاسی نظام ہے, اور وہ اپنا ایک انٹرم پریزیڈنٹ الیکٹ کریں گے, اور اس کے بعد ایک فل ٹائم پریزیڈنٹ ہوگا, اور پھر ان کی پالیسی کی کنٹینیوٹی ہوگی جی ایران کی پالیسی کی. اچھا ٹیپو صاحب, آپ نے بتایا کہ ایک فل ٹائم ان کے پاس نظام ہے, سسٹم ہے, جس کے تحت فوری طور پر ہم نے دیکھا جو وہاں پر وائس پریزیڈنٹ ہے محمد مخبر, انہوں نے صدارت کی کرسی سنبھال لی ہے. تو 50 روز کے بعد انتخابات ہوں گے یا 50 روز کے اندر ہوں گے. جو رفقا تھے ایرانی صدر کے وہ بھی ان کے ساتھ جاں بحق ہو چکے ہیں. وزیر خارجہ کا عہدہ بھی کیا ہے نائب صدر کے پاس رہے گا دنیا سے تعلق برقرار رکھنے کے لیے؟ جی ابھی وہ کیا کہتے ہیں, ابھی ایران میں فارمل اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی کہ وزیر خارجہ کون ہوں گے. تو ہم بھی ابھی اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ وہ کس کو وزیر خارجہ کرتے ہیں, اور وہ بھی انٹرم ہوں گے. اور پھر جب نئے صدر الیکٹ ہو جائیں گے تو وہ پھر ایک نیا فارن منسٹر بھی الیکٹ ہوگا جی. جی اچھا, لاسٹلی ٹیپو صاحب, چونکہ ان کے دور میں ایک اور انتہائی اہم پہلو یہ بھی تھا کہ سعودی عرب کے ساتھ جو سفارتی تعلقات بحال ہوئے ہیں اور جو غلط فہمیاں دور ہوئی ہیں, یہ بھی بڑا امپورٹنٹ مائل سٹون تھا, اور یقین طور پہ آپ نے وہاں رہ کے بڑا قریب سے اس چیزوں کو دیکھا ہے. کیا سمجھتے ہیں یہی نیریٹو اب آگے لے کر چلا جائے گا؟ دیکھیں وہ جو پریزیڈنٹ رئیسی تھے وہ ریجنل پیس اور مسلم امہ کے پیس پہ ان کا بڑا فوکس تھا. تو ایرانی لیڈرشپ بھی اس چیز میں بڑا کین ہے جی کہ آگے پیس کو پروموٹ کیا جائے. تو میرا خیال ہے جی کہ اس کو کنٹینیو کیا جائے گا, کیونکہ یہ ایفرٹس جو تھیں. ایران میں پاکستانی سفیر محمد مدثر ٹیپو صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سما سے بات کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. اور آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران میں انہوں نے بتایا ہے کہ ایک مضبوط پریزیڈنشل سسٹم موجود ہے وہاں پر. اس طرح کی صورتحال میں ایرانی وائس پریزیڈنٹ آگے آتے ہیں, اور واپس آنے کے بعد میں انہوں نے صدارت کا عہدہ بھی سنبھالا, اور آئینی بحران کو 50 روز کے اندر اندر انہوں نے بتایا ہے کہ فل کر لیا جائے گا.